पर जो है आपके गुफ्तगू को सुन रहे थे और बहुत सारी बातें सामने आई। अब इस मजलिस को जो है सवालात के लिए ओपन किया जाता है ना। सवालात से पहले मैं तमाम शुरका से ये दरख्वास्त करता हूँ कि वो जो सवालात करें या वजाहत तलब करें वो बहुत ही मुख्तसर और जामे हो, तबसरा ना करें, तबसरा करने से गुरेज करें, मेरी गुजारिश है। और जो भी सवालात करें वो बहुत ही मुख्तसर और टू द पॉइंट हो, है ना। अब मैं तमाम शुरका से दरख्वास्त करता हूँ कि वो कोई ना कोई अपने जो वजाहत हो या सवालात हो जो मुस्तफा हुसैन साहब के फिक्र फन से मुताल्लिक को आप कर सकते हैं। जी, उनको अनम्यूट करते जाइए, आप अनम्यूट करते जाइए ताकि मैं सुन सकूं। अनम्यूट करके सवाल कीजिए। मैं तलबा से भी गुजारिश करता हूँ कि वो अनम्यूट करके भी सवाल कर सकते, अपने आप को अनम्यूट कीजिए और सवाल कर सकते। अपना हैंड रेस कीजिए, जो भी सवाल करना चाहते हैं उनको अनम्यूट किया जाएगा, वरना आवाजें बहुत आएंगी। मोहम्मद शाकिर, आप सवाल करना चाह रहे हैं? हाँ, मोहम्मद शाकिर। जी सर, मेरा सवाल ये है कि सर ने जो नाम लिए हैं जितने, यूसुफ नाजिम साहब, जमाल पाशा साहब, तो उनमें मुस्तफा हुसैन साहब को किस मकाम पे हम रखेंगे? बहुत ही उम्दा। देखिए, हर एक तख्लीक़कार का अपना एक मुकाम होता है, और ये जो हमारे पास एक अदबी बिदअत चल रही है 1 2 3 4 5 की, उसका जो है मनफी नतीजा हो रहा है। यानी जो चीजें आपके फितरत के पास हैं वो कहने का एक अंदाज है। जैसे आपको जो है एक टोकरी भर मेवा दिया गया है और हर शख्स से कहा गया है अपने अपने पसंद का मेवा उठा ले, तो बहुत से लोगों के हाथ आम पर पड़ेंगे, लेकिन बाज ऐसे भी होंगे जो आपका अमरूद है या केला है या उस पर आएंगे। मैं समझता हूं कि क्योंकि अभी पूरी तरीके से मुश्तबा हुसैन के फन पर गुफ्तगू नहीं हुई है और मुश्किल से आपके किताबें 2-4 हैं, तो अभी पहले मुश्तबा हुसैन को पूरी तरीके से उर्दू दुनिया में वारिद करें। जब मालूम होगा, मेरे अंदाज में ये सफ़े अव्वल के तंज़ो मिज़ाह के तख्लीक़कार हैं जिनके साथ हमने इंसाफ नहीं किया, तो इस मौके पर इनका खद नापना इंसाफ नहीं है। कितने लोगों ने तमाम जो उनके सफरनामे हैं उस पर गुफ्तगू की है, कितने मज़ामीन हैं। अगर आप यूसुफी साहब को लें, मुश्ताक अहमद यूसुफी पर कम से कम 500-700 मज़ामीन लिखे जा चुके हैं, हर गोशे पर उनकी गुफ्तगू की गई है। कितने मज़ामीन हमने मुश्तबा हुसैन पर लिखे हैं। तो पहले सफ में लाने से पहले हम अपना काम अदा करें। अगर यादगार गालिब ना होती, जो हाली ने छोटी सी किताब लिखी, तो आज गालिब पर 1700 किताबें लिखी नहीं जाती। तो मालूम यह होता है कि इस वक्त जरूरत हुस्न को पेश करने की है, हुस्न के मेयार को जांचने की नहीं है, बल्कि हुस्न को समझने की जरूरत है। मैंने 2-4 चीजें छोटी पेश की हैं, ना उनके खाकों पर काम हुआ है, ना उनके मज़ामीन पर काम हुआ है, ना उनके सफरनामों पर काम हुआ है, ना किसी ने उनके मलफूजात तय्युन किए हैं, ना उनके जो कालम सियासत में हो गए हैं उस पर किसी ने आपके जो है बैठकर एक इस पूरा पीएचडी का काम किया जा सकता है मुश्तबा हुसैन के सियासत के कालमों पर। लेकिन जरूरत इस चीज की है कि देखा जाए उसमें अदबियत क्या है, महासिन क्या है, तंज क्या है, उसमें समाजियत क्या है, उसमें आपके जो है हैदराबादियत क्या है, उसमें उर्दू का दर्द कितना है, उसमें इंसानियत क्या है, उसमें मुकाम इंसान क्या है, तमाम देखने की जरूरत है। तो सवाल अगर आप किसी दूसरे से करें तो वो फौरन बता देगा उनका नंबर तीसरा है, नंबर दूसरा है। मैं उतनी जुर्रत नहीं कर सकता। मैं चाहता हूं हम लोगों को इंसाफ से काम लेना चाहिए। पहले मुश्तबा हुसैन के बारे में काम करें,
اور اس کے بعد سے خود دیکھیں مشک خود خوشبو بتائے گی، گل سرسبز خود اپنا رنگ کھلائے گا. تو اس وقت کام کی ضرورت ہے، مشتبہ حسین کو نام کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے دیکھ لیا زندگی میں اس شخص نے کبھی نام کمانے کی کوشش نہیں کی. اسلم فاروقی صاحب، اسلم فاروقی صاحب آپ. میرا ایک سوال ہے کہ مشتبہ حسین کی تحریروں کا سرمایہ اب ہمارے ساتھ ہے. ہم بہت سے اساتذہ ہیں جو تحقیق و تنقید میں کچھ لکھتے ہیں، لیکن تخلیقی جو انداز ہے اس جانب توجہ نہیں دیتے. تو کیا ہم اساتذہ جو خاص طور سے یونیورسٹیز اور کالجز میں ہیں، کچھ روزانہ کی بنیاد پہ کبھی کبھار تخلیقی نثر لکھنے کی طرف ہم کو راغب کرنا چاہیے؟ بہت عمدہ سوال کر رہے ہیں آپ پروفیسر صاحب. اصل میں مسئلہ یہی ہے، حسن جو ہے تخلیق ہے. حسن جو ہے خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آ ہی جاتی ہے. جس طرح سے خوبصورت چہرے میں دیکھیے ایک حکایت ہے کہ ابو الخیر 90 سال کے تھے. ابو الخیر وہ ہے جو فارسی کا پہلا رباعی گو شاعر ہے. ایک شخص آتا ہے ان کے خانقاہ میں اور ایک سوال کرتا ہے، آغا در خوب رخاں چے بینی، ایک خوبصورت چہرے میں کیا دیکھا جائے؟ تو جواب نہیں دیتے. جب دوسری مرتبہ وہ سوال کرتا ہے تو ایک لفظ بڑھاتے ہیں، تا چے بینی، کیا دیکھ سکتا ہے؟ یعنی ایک خوبصورت چہرے میں اگر تو فقط بلحوث ہے تو ناک و نقشہ دیکھے گا، لیکن اگر تو اس میں اپنے یعنی بصیرت سے دیکھے گا تو اس میں خدا کی صنائی نظر آئے گی، اس میں حسن کردگار نظر آئے گا، اس میں آپ کے دنیا کی اچھائیاں نظر آئیں گی. تو معلوم یہ ہوا تخلیق میں سب سے اہم چیز خلقت کو دیکھا جاتا ہے، جو اس کا جوہر ہے، محور ہے. اور تو الفاظ کے اگر یہ بنا دیے جائیں کہ اس میں محاورہ یہ استعمال ہوا ہے، اس میں روزمرہ یہ استعمال ہوا ہے، کہاوت کو اس طریقے سے کہا گیا ہے، یا آپ کے جو ہے اس میں ثنائے اور بدائے اس طرح سے ہیں، تو وہ تو 2 اور 2 4 میتھمیٹک ہو گئی. تخلیق جو ہے کس طریقے سے جذبے کو، نفسیات کو مہمیز کیا گیا. ہمارے پاس پروفیسر صاحب الفاظ کے 3 معنی ہیں. یعنی ایک الفاظ کے معنی ہے معنی صورتیہ، یعنی جب میں کہتا ہوں بادشاہ کے سر پر تاج ہے تو آپ کے ذہن میں ایک بادشاہ کا سر بھی آئے گا اور ایک تاج بھی آئے گا، یعنی معنی صورت کے ساتھ آئیں گے. دوسری چیز ہے معنی فکریہ، یعنی میں کہوں علم دولت سے بڑا ہے تو نہ علم کی کوئی تصویر آئے گی نہ دولت کی کوئی تصویر آئے گی، لیکن آپ معنی سمجھ جائیں گے. تیسرے معنی ہے معنی تخلیقیہ، معنی شاعرانہ. یہ سب تمہارا کرم ہے آغا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے. جیسے ہی میں یہ مصرع پڑھتا ہوں ایک اسپرٹ آپ کی جو ہے رگوں میں دوڑنے لگتی ہے، آپ کا چہرہ کھل جاتا ہے. تو یہ الفاظ نے آپ کے جسم کو جس طریقے سے جذبات کو مہمیز کیا ہے. تو تخلیق جو ہے جذبات کو مہمیز کرنا اور انسان کو آپ کے جو ہے فکر کے آپ اس طرف پیش کرنا ہے. تو مشکلات یہ ہیں کہ ہمارے پاس شاعروں کا اور تخلیق کا نفسیاتی، جذباتی اور تخلیق طریقے سے آپ کے جو ہے محاسبہ نہیں ہوا ہے. ایسے ہمارے اساتذہ کی ضرورت ہے اس وقت کہ یہ کام کریں، آپ کے جو اس طرف کام کریں، نفسیات کا حل کریں، اور بہت خوبصورت طریقے سے کر سکتے ہیں. بہت بہتر ڈاکٹر صاحب. ابھی شاہد بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، جو ہے وہ سوتیلے بھائی تھے، کیونکہ ہم لوگ سوتیلے اور سگے بھائیوں کی کوشش اس وجہ سے نہیں کرتے. میں اس وجہ سے بتاتا ہوں کہ مجھ سے جو کوئی بھی پوچھتا ہے تو میں یہ کہتا ہوں کہ تقی عابدی کے آپ کے جو ہے 12 بہنیں اور بھائی ہیں، تو اب اس میں سے 12 میں سے 4 ہمارے سوتیلے ہیں. دیکھیے میرے والد جو ہیں امروہے کے تھے اور وہ ہائی اسکول پڑھنے کے لیے گلبرگہ آئے، کیونکہ میرے والد کے جو ہے جو چچا تھے اس وقت حسین صاحب وہاں پر تھے. تو محبوب حسین صاحب کے جو والد جو تھے احمد حسین صاحب، وہ کہتے تھے، میرے والد منصف، بعد میں یہاں سے کیا کہتے ہیں BA LLB کیا عثمانیہ یونیورسٹی سے، پھر ان کی منصفی کا تخرج بھی گلبرگے پہ ہوا تھا. تو یہ چھوٹی عمر کے تھے، اسی وجہ سے جگر صاحب میرے والد کو آپ کے جو ہے چچا کہتے تھے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے جی ہم جانتے ہیں وہ جو 10 اولادیں کی بات کی ہے وہ آپ کے جو ہے ایک ماں سے نہیں
बल्कि आपके जो है, लेकिन भाई भाई है, रिश्ता आपके जो है वो सगा हो या सौतेला हो। जी शाहिद अहमद साहब, शाहिद अहमद साहब को सवाल करना चाह रहे हैं। शाहिद अहमद शेख, आपने हाथ राइज किया था इसलिए मैंने आपको किया, आप अपने आप को अनम्यूट करें। शाहिद अहमद शेख, हाँ। एक छोटा प्लास्टिक का टुकड़ा फरमाइए फरमाइए। नाजिम साहब सवाल कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। अलैकुम सलाम जी। डॉक्टर साहब, मुस्तफा हुसैन साहब के पास शख्सी खाके बहुत से हैं जी, लेकिन मैंने महसूस किया कि इन शख्सी खाकों में मैं पर रोशनी ज्यादा पड़ती है। इनके जो खाके हैं उसमें, क्योंकि शख्सी खाके में जिस शख्सियत पर आप खाका लिख रहे हैं उसके मुख्तलिफ पहलुओं को, उसकी जिंदगी को पेश किया जाता है, लेकिन मुस्तफा हुसैन के यहाँ मैं पर बहुत ज्यादा रोशनी पड़ती है। इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? किस पर? मैं मुस्तफा हुसैन जगह जगह नजर आते हैं, ज्यादा नजर आते हैं जी। इसकी वजह यह है, सबसे बड़ी चीज यह है कि मुस्तफा हुसैन ने सिर्फ उन्हीं लोगों के खाके लिखे जिनसे वो बखूबी वाकिफ थे। एक पहली वजह, जिनसे देखिए खाके लोगों ने लिखे, बाज लोगों ने खाके लिखे हैं किताबों को देखकर, बाज मुस्तफा साहब ने एक खाका भी ऐसा नहीं लिखा उस शख्स पर जिससे वो मुतारिफ ना थे। एक चीज। दूसरी चीज ये है कि खाके में उन्होंने दो जो काम किया है वो उस शख्स के पेशे, मशागिल, दिलचस्पियों पर तबसरा करते हुए नजर आते हैं, लेकिन एक चीज को उठाते हैं जिसको वो अपने आप से जोड़ते हैं। इस वजह से बिल्कुल आपका कहना सही है कि मुस्तफा हुसैन का जो पहला खाका है यूसुफ खान के ऊपर, तो आप यूसुफ खान का खाका देखिए, उसमें मैं की भरमार है, इस वजह से कि लेकिन उससे बदमज़गी नहीं हो रही है। उससे देखिए, हमको जो है आपके बिरयानी खाने से ताल्लुक है, अब वो बकरा कहीं से भी आया हो, समझ रहे हैं ना, आपके जो है गोश्त गला हुआ हो और दो आपके क्या कहते हैं गोश्ता बिरयानी हो, कहने का मतलब यह है उसमें जो मजा डालते हैं। हाँ, मैं खाका अगर लिखूं किसी शख्स पर जिससे मैंने जिंदगी ना गुजारी तो मैं तो आएगा ही नहीं हूं वहां पर। तो आमतौर से जो खाके हमारे उर्दू अदब में लिखे गए हैं वो खाके या 2 मिनट की मुलाकात पे लिखे गए हैं या आपके जो है कभी देखा ही नहीं, यानी वो ऐसा आपके खाका है कि उसमें कभी उस शख्स ने उसको देखा ही नहीं, तो मैं खुद ब खुद आउट हो गया। तीसरी चीज यह है कि इनका तजुर्बा इतना ज्यादा है, अल्लाह ने आपके उम्र भरपूर दी। दूसरे इनके दोस्त जो हैं, अब आप देखिए कि वो इब्राहिम जलीस तो भाई हैं, फिदा हुसैन पर जो इनका खाका है उसमें भी मैं ज्यादा है। जिस तरीके से खुशवंत सिंह का है, खुशवंत सिंह से इनके ताल्लुकात शदीद है। मोगनी तबस्सुम हो या वो कन्हैया लाल का हो या अमीर हनफी का हो, वो 200 के करीब जो खाके हैं उसमें बेशतर आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, उसकी शायद वजह यह है कि उन्होंने किसी पे खाका ही नहीं लिखा जिससे वो वाकिफ ना थे। जी जी शुक्रिया जी। मंजर साहब, आप कुछ कहना चाह रहे हैं, सवाल करना चाह रहे हैं? मंजर साहब अपने आप को अनम्यूट करें। शुक्रिया सर आपका और डॉक्टर साहब का बहुत बहुत शुक्रिया। बेहतरीन अंदाज में बहुत सारी मालूमात दी उन्होंने और सवाल का जवाब भी गर्मा गर्म दिए उन्होंने। और जहाँ तक मैं का ताल्लुक के बारे में सर ने बहुत अच्छी बात बताई। उसके साथ जाहिर से जो खाका लिखता है उसको उसमें दाखिल होना चाहिए, इसमें शामिल होना चाहिए, तभी लिखेगा। तो अपने ताल्लुकात और अपने साथ के वाकयात को बयान करता है राइटर, वहाँ पर मैं आ ही जाता है। इस वजह से भी मुस्तफा हुसैन साहब जिससे मिलते जुलते थे उन्हीं को लिखते थे और अपने वाकयात को, कन्वर्सेशन जो होता है, बातचीत को लिखते थे, इसलिए मैं का दाखिला होता था। मैं समझता हूँ सर, सर ने बड़ी अच्छी बात बताई, बहुत समझाया। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका ममनून, आपका ममनून, आपकी हुस्न समात का ममनून। हाँ,
तस्नीम फातिमा ने हाथ उठाया है, आप अपने आप को अनम्यूट करें और सवाल पूछें। आप क्या लेगा? सलीम मोहिउद्दीन साहब। जी सर, शुक्रिया। पहली बात तो यह है कि तकी साहब को सुनना हर बार अपने आप में ज़ियाफ़त होती है। आवाज नहीं आ रही है, आवाज नहीं आ रही। और डिपार्टमेंट मेरी आवाज पहुंच रही है सर? हाँ। सवाल चाहे तो लिख भी दें, आप लिखकर सवाल पूछ सकते हैं मुझसे। आवाज पहुंचनी चाहिए। जी सर। सर मेरी आवाज आ रही है? हाँ, आपकी आवाज आ रही है, फरमाइए। जी जी। पहली बात तो यह है कि तस्की साहब को सुनना अपने आप में एक ज़ियाफ़त होती है, और डिपार्टमेंट ऑफ उर्दू और फजल भाई का शुक्रिया बहुत बहुत। हजरत, मैंने एक चीज महसूस की है कि मुश्तबा हुसैन को लिखते हुए सबसे अहम, मतलब मिज़ाह लिखने वाले, दक्कन में मिज़ाह लिखने वाले के लिए सबसे अहम ये था कि वो दक्कन की जुबान इस्तेमाल कर ले, लेकिन इस बैसाखी को मुश्तबा हुसैन ने कभी इस्तेमाल नहीं किया। और जब हम उनके उस्लूब का तजिया करने जाते हैं तो ये पता चलता है कि उन्होंने कोई फनकाराना, इवन मुश्ताक यूसुफी के पास भी मिल जाएगी आपको, दूसरे मिज़ानिकारों के पास, उन्होंने बहुत सहज और सरल अंदाज में वो लिखते चले गए। कोई सन्नाई नहीं है उनके पास, कुछ नहीं, और एक नर्म नवी उस्लूब में उनके जो है, और वो एकदम फितरी अंदाज लगता है। इसके बावजूद मुश्तबा हुसैन कामयाब है मिज़ाह लिखने में, तो ये बड़ी ताज्जुब की बात लगती है हमको। बहुत बहुत अहम नुक्ता आपने उठाया है। देखिए, जहां तक कि आपके जो है हमारे पास मिजाहिया शायरी का ताल्लुक है हैदराबाद की, हमारे पास सबसे कामयाब तरीन जो है दक्कनी शोरा, जिन्होंने आपके वो सुलेमान खतीब हो या भिलावा हो या खामखा हो, इन लोगों ने आपके वो जो लहजा इस्तेमाल किया वो आसमानों पर चढ़ गए। लेकिन आपने सही कहा कि जिंदा दिलाने हैदराबाद तो अपनी जगह पर इस वजह से ऊपर गए कि उन्होंने दक्कनी मुहावरे और दक्कनी जबान और दक्कनी शीरनी और दक्कनी वो चटखारे को इस्तेफादा किया। लेकिन मुस्तफा के पास भी वो चीजें हैं कि अब ये जो मैंने खत सुनाया आपके बेगम का, उसमें जो मतालिब मैंने बताए कि ये हैदराबादी तो है कि है, कुछ तो अपनी उम्र का लिहाज करो, अब तुम्हें कौन सी गैर मुस्तमला चीज, ये अगर आप इसकी जो है पोस्टमार्टम करें तो आपको मालूम होगा। इसी वजह से वहीद अख्तर ने कहा कि इनकी हैदराबादियत जो है इनकी मिज़ाह में शामिल है। बाज मुकामात पर यह रंग कम और बाज मुकामात पर यह रंग ज्यादा होता है। अगरचे के बाज लोगों ने जो दक्कनी आपके जो है रिवायात को नज्म किया है या दक्कनी लहजे को वो किया है, तो उनके पास ज्यादा है ये रंग, मगर इस रंग से ये पूरी तरीके से मुबर्रा भी नहीं है। लेकिन इसके बावजूद भी जैसा आपने कहा, इनको मकबूलियत हासिल हुई है, और यही कमाल इनके नस से मजमून का है। मजमून जो उठाते, जैसे आपने देखा कि छतरी, अब ये छतरी क्या है, सिर्फ एक लफ्ज छतरी नहीं कि वो हमें आज मिली है, देखने में कुछ खास नहीं है मगर फिर भी अच्छी है। अब ये जुमला देखिए आपके, इसने कितने दरवाजे खोल दिए। तो बाज अल्फाज से हैदराबादियत आती है, लेकिन उसके साथ कोशिश यही हुई, क्योंकि एक बड़ी उम्र का हिस्सा उनका आपके दिल्ली में भी गुजरा, फिर जर्नलिज्म से भी कनेक्टेड थे, तो इस वजह से पूरे शुमाल, और इसी वजह से मुश्तबा हुसैन साहब मरहूम दूसरे मिज़ानिगारों और दूसरे तख्लीक़कारों की निस्बत दोनों जगह मारूफ है, शुमाल में भी और जुनूब में भी। ये सादत बहुत कम को मिली है। वो इसकी वजह यह है कि वो रायजुल वक्त ज़बान लिखते थे।
اور مجھے ایسا لگتا ہے سر کہ وہ کرافٹ سے بہت دور تھے, مطلب ان کو صرف آرٹ سے دلچسپی تھی, کرافٹ سے بہت دور تھے. یہ مسئلہ یہی ہے کہ آپ جب آپ کے بعض لوگ جو ہے, بعض لوگ بریانی میں چٹنی زیادہ ڈالتے ہیں, بعض لوگ آپ کے چٹنی بھی ڈالتے ہیں اور پھر آپ کے جو ہے بغارے بیگن بھی ڈالتے ہیں. کرافٹ اور آرٹس کا مسئلہ کبھی اس پہ بات کریں گے آپ کے, کیونکہ یہ میرا بڑا آپ کے جو ہے پسندیدہ موضوع ہے اور اس پہ بات کم ہوتی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ قلم جب آدمی لے لیتا ہے لکھنے کے لیے, ہم لوگ روزانہ کاغذات سیاہ کرتے رہتے, تو توجہ کرافٹ کی طرف ہوتی ہے یا نہیں ہوتی؟ آرٹس کا آدمی ہے, بالکل صحیح کہا آپ نے, تشخیص اس وجہ سے کہ اسی وجہ سے تو میں نے وہ جملہ کہا کہ لفظوں کو جوڑ کر, توڑ کر, موڑ کر, چھوڑ کر جو پیش کرتے ہیں اس میں کرافٹ نہیں آتا, اس میں آپ کے جو ہے بات چیت آرٹ کی ہوتی ہے. یعنی اینٹ سے اینٹ جوڑنا جو ہے تاج محل بنتا ہے, لیکن کرافٹنگ یہ بھی ہے کہ خوبصورت آپ کے جو ہے عمارت اپنی گود میں خوبصورت عورت کو لیے ہوئے ہے. جب میں تاج محل کی یہ تعریف کروں کہ خوبصورت عمارت آپ کے جو ہے اپنے بغل میں خوبصورت عورت کو آپ کے لیے, اپنی گود میں ایک خوبصورت عورت کو لیے ہوئی ہے, تو یہاں پر میں آپ کے جو ہے آرٹ سے علیحدہ ہو کر آپ کے کرافٹ کی طرف آ رہا ہوں. تو یہ مسائل ہیں ان کے پاس آپ کے. جی ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال ہے, کسی اردو ادب نام سے انہوں نے بھیجا ہے, مجتبیٰ حسین پر تفصیلی معلومات کہاں سے مل سکتی ہیں؟ مجتبیٰ حسین پر آپ کے جو ہے جو کام ہوئے ہیں, ایک تو آپ کے جو ہے شگوفہ مجتبیٰ حسین نمبر میں بہت سے اچھے مضامین ہیں. اس کے علاوہ حسن مصنع نے پی ایچ ڈی کی ہے مجتبیٰ حسین پر. انہوں نے بڑی آپ کے جو ہے مرحوم ہو گئے, جوان تھے بہت, آپ کے جو ہے کڈنی فیلئر سے گزر گئے, اور ان کے بھائی اس وقت میں سمجھتا ہوں پٹیالہ جو یونیورسٹی ہے اس کے آپ کے اردو کے پروفیسر ہیں. تو اس نے بڑی محنت سے, تیسری چیز یہ ہے کہ بکھرے ہوئے چیزیں ہیں جس کا میں نے کہا, اور ضرورت یہ ہے کہ اسکالرز اس طرف کام کریں, ان کے خاکوں پر زیادہ کام کیا جائے, ان کے سفر ناموں کو یہ بتایا جائے کہ ایک نئی آپ کے اس میں اپج ہے. یعنی سفر نامے میں طنز و مزاح میں نے بہت کم دیکھا ہے. میری لائبریری میں اس وقت کم از کم آپ کے جو ہے 50 کے قریب سفر نامے ہیں, اور ہر ایک کو پڑھ ڈالا ہوں. میرے لیے ضمیر جعفری نے کہا تھا تقی عابدی جو ہے کتاب کا کیڑا نہیں, کتاب کا مگرمچھ ہے. میں کتاب پوری پڑھ دیتا ہوں, آپ مجھے دے دیجئے میں ختم کر دیتا ہوں, وہ پلین میں ہی 2-3 کتابیں پڑھ لیتا ہوں. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سفر ناموں میں جو مزاح رکھا ہے, جو طنز رکھا ہے, یہ جو چھتری کا کیس ہے یہ سفر نامہ ہے, اس میں پورے جاپانیوں کی کوالٹیز کو بتا کر ہماری بیڈ کوالٹیز کو بھی طنز میں جو ہے مجتبیٰ حسین نے اجاگر کیا. جی ہاں. جی ڈاکٹر صاحب ایک اور سوال ہے منور فاطمہ کا, کہ مجتبیٰ حسین کو مجتبیٰ حسین بنانے میں روزنامہ سیاست کا کتنا عمل دخل رہا ہے؟ کوئی روزنامہ, دیکھیے یہ سب چیزیں آپ کے جو ہے مسئلہ یہ ہے کہ سیاست میں 200 لوگ لکھتے ہوں گے, 2000 لوگ لکھتے ہوں گے, ہر ایک مجتبیٰ حسین نہیں بن سکا. یہ سچ ہے کہ تشہیر سے کمک ملتی ہے, مدد ملتی ہے, لیکن کوئی آپ کے جو ہے روزنامہ, کوئی کتاب, کوئی آپ کے جو ہے جب تک کہ آپ کے اندر وہ قدرت نہ ہو, یعنی فوارہ چون بلند شود سر نگون شود, فوارہ کیونکہ دوسروں کی آپ کے جو ہے مدد سے اڑایا جاتا ہے تو وہ گر جاتا ہے. کہنے کا مطلب یہ ہے تخلیق پہلے اصل ہے جو اڑان اور جو آپ کے اس درد کو اور اس فکر کو آگے بڑھاتی ہے. عابد علی خان مرحوم اور ان کے فرزند زاہد علی خان مرحوم, ان لوگوں نے بہت مدد کی ہے, ہماری بھی مدد کی ہے, اور سیاست کا جو ہے بہت بڑا ہاتھ ہے ان کی تشہیر میں. اور لیکن جہاں تک کہ چھپ نہیں سکتا ہے, جیسے کہتے ہیں چھپ نہیں سکتا ہے شعر کے چھپنے کے بعد, تو وہ شعر آپ کے جو ہے اخبار میں چھپے یا کتاب میں چھپے یا آپ کے جو ہے کہیں پر مخطوطہ کی شکل میں چھپا رہے, چھپ نہیں سکتا. تو تشہیر تو ہو سکتی ہے, لیکن یہ کہ 100% آپ کے جو ہے اس میں مجتبیٰ حسین کا اپنا خود دخل شامل ہے, اور اس ادارے سیاست نے بہت کچھ مدد کی ہے, اور مدد کے بغیر یہ ذرائع ہیں جس سے راستہ سفل ہو سکتا ہے, راستہ آسان ہو سکتا ہے, سنگلاخ زمینوں سے گزر ہو سکتا ہے.
जावेद रसूल, आप कुछ सवाल लिखा है, आप खुद पूछें। क्या मैं सवाल नहीं देख सकता? नहीं, जावेद रसूल साहब अपने आप को अनम्यूट करें और सवाल पूछें। तमाम मुअज़्ज़ज़ीन की खिदमत में सलाम मशमून। अलैकुम सलाम। तकी आबदी साहब से मेरा सवाल है कि मुज्तबा हुसैन की तहरीरात में बिलखुसूस कालम निगारी में तंज को किस सियाक में देखा जाए? बहुत उम्दा सवाल है। देखिए, कालम निगारी जो है एक वसी तरीके पर, आप कालम निगारी की बात कर रहे हैं, खाका निगारी की तो बात नहीं कर रहे हैं। मैं उनकी तहरीरात बिलखुसूस जिनमें तंज व मिज़ा तो वो तो है ही सब जगह, नहीं, लेकिन मैं बिलखुसूस कालम निगारी के हवाले से बात कर रहा हूं। कालम निगारी अलग चीज है, खाका निगारी अलग चीज है। अगर खाका निगारी है सही, तो उसके मसाइल ये हैं कि आप देख रहे हैं कि खाका निगारी की ही इसी जैसे तरीके पर जा रही है, इस वजह से की जा रही है कि उस शख्सियत के उन पहलुओं को बताया जाए जिनसे लोग महजूज हों और जिस तरफ लोगों की तवज्जो नहीं हुई है और जिसको इस तख्लीक़कार ने एहसास किया है और महसूस किया है। जैसा कि हमने मुस्कुराहट के बारे में बातचीत की, जैसे हमने आपके जो है क्या कहते हैं परवीन शाकिर की वो मर्दाना और जनाना गजल के बारे में बात की। लेकिन कालम निगार के में तख्लीक निगार को अपना इंदिया और अपने मजमून को कंप्लीट करना पड़ता है। आप ये नहीं कह सकते, अपना नजरिया देना पड़ता है कालम में। जब आप कालम फर्ज कीजिए कि लिखना चाहते हैं कि उर्दू की तहकीक पर आपका कालम है, तो अब आप जब बात करेंगे तो वहां पर आपको जो है गुफ्तगू करनी पड़ती है, अपना इंदिया देना पड़ता है। लेकिन खाके में वो चीज नहीं होती। खाके में आप कहीं पर भी, आसान लफ्जों में ये, खाका कहीं भी खत्म हो सकता है, लेकिन कालम जो है जब तक कि इत्मीनान ना दे पढ़ने वाले को, खत्म करने में कालम की जो है आपकी जो है शोहरत नहीं हो सकती। सर असल में मैं पूछना चाहता था, बल्कि जानना चाहता था सर, कि तंज़ व मिज़ाह को हम मुरक्कब इस्तिलाह में पेश करते हैं कि एक साथ इसको हम एक ही इस्तिलाह समझते हैं, जबकि तंज़ एक अलग इस्तिलाह है और मिज़ाह अलग है। तो अगर हम मुज्तबा हुसैन के तहरीरात में, बाज़ तहरीरात में अगर हम तंज़ को देखें तो किस सियाक, किस कॉन्टेक्स्ट में देखें? हाँ, तो मुज्तबा हुसैन से उनका राब्ता जो है इस हवाले से समझ गया मैं आपका सवाल। देखिए, तंज और मिजाज जो है परसेंटेज, हमेशा तंज जो है कम होता है। तंज जो है आटे में नमक के बराबर होता है, ठीक है। मिजाह निगार के पास बेशतर आपके जो है मिजाह होता है, यानी, लेकिन तंज जो है उसमें कम होता है। अगर तंज एक हद से ज्यादा बढ़ जाए तो वो आपके जो है फिर मिजाह कम होता चला जाता है, यानी आप पढ़ने वाले के दिमाग पर अटैकिंग के मूड में फिर वो कालम बनता चला जाता है। तो कहने का मतलब यह है कि हमारे जो मुज्तबा हुसैन साहब हैं उनके पास एतदाल के साथ है, यानी अगर आप 3-4 जुमले पढ़ रहे हैं तो आपको चौथे जुमले में तंज मिल जाएगा, ठीक है। और फिर तंज को वो रिपीट नहीं करते, तंज को फिर तंज पर तंज बढ़ाते जाते हैं। लेकिन तंज को जो है, जैसे तंज को बाज मिजाह निगारों ने 6 तरीके से पेश किया, मुज्तबा हुसैन वो नहीं करते। मुज्तबा हुसैन तंज पर और तंज को इजाफे करते हैं, लेकिन उसको 4 तरीके से घुमा फिरा कर फिर उसी मतलब को अल्फाजों के घेर फेर से पूछ नहीं करते। वो मैं कह रहा हूं, इस वजह से मोतदिल है, कम है, ज्यादातर मिजाह निगार हैं, तंजी कम है, और तंजिया उनके जो बाज में शायद ज्यादा हो गया होगा, लेकिन आमतौर से उनकी जो तहरीरें हैं उसमें तंज बराए नाम होता है या इतना होता है जिससे आप मुस्तफिद हो सकें। मिजाह ज्यादा है, मिजाह ज्यादा है, और वो मिजाह आपके जो है, क्योंकि वो पूरा मिजाह तंज पर खत्म होता है तो बाज लोग समझते हैं कि ये पूरा तंज है, नहीं, वो मिजाह है। ज्यादातर उनकी तवज्जो मिजाह पर रही है, और फितरतन भी वो इसी तरीके के आदमी थे। शुक्रिया सर। डॉक्टर रफिया बेगम ने एक सवाल पूछा है कि मुज्तबा हुसैन किस मिजाह निगार से मुतासिर हैं? किस मिजाह निगार से? किस मिजाह निगारों से मुतासिर हैं? ये तो आपके जो है
उनकी तहरीरों में आप देखिए, मैंने जो उनके हमासर हर एक से आपके तकरीबन आपके मुतासिर हुए हैं। ज्यादातर मैंने देखा कि वो जिक्र जब करते हैं तो उसमें आप देख रहे हैं कि कभी आपके जो है रशीद अहमद सिद्दीकी का जिक्र है, कभी आपके जो है कन्हैया का जिक्र है, कभी आपके जो है यूसुफ नाजिम का जिक्र है, कहीं आपके जानते हैं कि वो दूसरों का जिक्र करते रहते हैं, यहाँ तक कि गैर आपके मिज़ानिगार जो ये तमाम तख्लीक़कार जो हैं, वो शायर भी, ये भी अपनी जिंदगी में हमेशा खुश्क नहीं रहे, कुछ ना कुछ कहे हैं। इनके लतीफे हर जगह हैं, उनसे इस्तेफादा उन्होंने उससे भी किया। जरूरी नहीं है कि एक लेबल ही लगाया जाए कि मैं आपके जो है मिज़ा निगाह हूं, नहीं, वो शोहरत हो जाती है। लेकिन आप देखिए, आपको बहुत से जुमले बेदी के ऐसे मिलेंगे जो मिज़ा है। आपको जो है, आप खुद गालिब कहते हैं शायरा मुंशियम ज़रीफ और शरीफ। खुद गालिब जब हमारे पास अपने आप को ज़रीफ कहता है, जोश के बहुत से जुमले मिज़ाह हैं, बहुत से शायरों के बड़े बड़े जुमले आपके हफीज के आपके जो है उनके जुमले। तो बात शायर जैसे आम लोग भी हमारे दोस्तों में बात में आपके जो एक चुटकुला देते रहते हैं। तो सबसे इस्तेफादा किया कहते हैं आपके जो है, उनके एक दोस्त हैं हसन चिश्ती जो शिकागो में रहते हैं। तो वो कह रहे हैं कि एक मर्तबा हम आपके मौजम जाई मार्केट से गुजर रहे थे, तो एक शख्स ने कहा ये अंग्रेज फिर क्यों यहाँ पर है, क्योंकि वो गोरे और चट्टे हैं वो आपके जो बिल्कुल। तो कहने लगे, हसन चिश्ती को देखकर मुश्तबा हुसैन अपने कालम में लिखते हैं कि मौजम जाई मार्केट से आपके लोगों ने कहा कि हमने 47 में जो आज़ादी दी, ये अंग्रेजों को बाहर बढ़ाने के लिए की। आज भी हमारे मुल्क में ये आज़ाद तरीके से आपके अंग्रेज फिरते हुए नजर आ रहे हैं। तो वो आपके हसन चिश्ती शिकागो से वो क्या कहते हैं, वो कराची बेकरी से बिस्किट खरीदने के लिए वहां पर गए हुए थे। वो चीज देख ली आपके हमारे मुश्तबा हुसैन ने और अपने कालम में सियासत में लिख दिया कि ये। तो ऐसे जुमले तो आपके जो है होते ही रहते हैं, यह हर एक से हासिल करते रहते हैं। मेरे पास जवाब नहीं है कि उन्होंने आपके जो है किसी से ये कहा हो कि मैंने शागिर्दी अख्तियार की है, या किसी से कसीरुल मुतालिया तो थे, लेकिन हर एक से इस्तेफादा किया है। मैं समझता हूँ काम की जरूरत है इस काम पर। बहुत से सवालात जो हो रहे हैं, तो इसी वजह से मैं चाहता हूं कि एज ए उर्दू के वकील की हैसियत से कि हमारे स्कॉलर्स इस पे काम करें और हमको रोशनी दें और हमको बताएं कि क्या चीज आपके जो है, ताकि हम इन लोगों को कोट कर सकें। जैसे अभी ये नौजवान आपके स्कॉलर से मैं बात कर रहा था इस साहब से, ये हमको बताएं कि क्या है, ताकि हम इनको कोट कर सकें। तो इन लेक्चरों का मकसद ही ये होता है कि चिराग से चिराग चले, एक दूसरे से हम सीखते रहें और एक दूसरे को आपके जो है हम उर्दू अदब को पूरी तरीके से और तरक्की और इर्तिखा पर आपके जो है गामजन रखें। जी, सैयदा फातिमा साहबा सवाल करना चाहती हैं, अपने आप को अनम्यूट करें और सवाल पूछें। सैयदा फातिमा। मुझे सुनने नहीं आ रहा जी, अभी वो आई नहीं। सैयदा फातिमा। कुछ लिखा है मगर पूरा नहीं आया आपके जो है। हाँ, वो कुछ कहना चाहती हैं, लेकिन वो क्या कहना चाहती हैं वो लिखा भी नहीं है। अगर वो लिखती तो उस पर कुछ बात हो सकती, या वो यहाँ सवाल कर लें, चैट में पूछ लें। वैसे वक्त भी बहुत हो चुका है, 1:40 होने को है। सैयद फेरोज अली ने सवाल पूछा है, हिंदुस्तान में मुश्तबा हुसैन पर कुल कितने पीएचडी हुए हैं? नहीं, मुझे पूरी इत्तला नहीं है, मगर मुझे आपके जो है 2-3 तो मालूम है आपके जो है, जिसमें हसन मुसन्ना की जो है पीएचडी सबसे उम्दा है। एक हमारे पास गुले राना ने भी किया है पीएचडी, उनकी किताब भी शाये हुई है। आप लोग बेहतर जानते होंगे आपके जो है। हैदराबाद सेंट्रल और होना ये चाहिए कि ये जो पीएचडी हुए हैं ये मकाले पूरे शाया होना चाहिए।
जी जी बिल्कुल सही। ये यूनिवर्सिटियों के आपके जो है कैटलॉग में प्रोफेसर साहब, आप हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हैं, वो यूनिवर्सिटियों के जो है इसमें कैटलॉग्स में जो है नहीं रहना चाहिए, बल्कि जो है जितने भी एमफिल और जितने भी एमए और जितने भी पीएचडी के हैं, इन सब को आपके जो है किसी तरीके से यानी ये किया जाए कि आपके पास जो मुख्तलिफ उर्दू काउंसिलें होती हैं और आप लोग उसके मेंबर होते हैं, ये हमारे स्टूडेंट्स की जो वो चीजें हैं उसकी नोक व पल्क को बनाकर इनको शाया किया जाए, क्योंकि जब ये शाया होंगे तो हम आपके इस्तेफादा कर सकेंगे, या कम से कम ये इजाजत दी जाए कि इनको आपके जो है कंप्यूटर पर अपलोड कर दें ताकि लोग पढ़ सकें इसे। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब। हाँ अब सवालात हो चुके हैं। अभी ये कोई शहनवाज आलम साहब, आप सवाल करें, उसको अनम्यूट करें और सवाल करें। हाँ शायद वो सुन नहीं रहे डॉक्टर साहब, तो बेहतर है प्रोग्राम को आगे बढ़ाया जाए। संजरी साहब, आप अपना हैंड राइज करने पर मुझे यहाँ आसानी से डिस्प्ले होगा, वरना मुझे ढूंढना पड़ेगा कि आप किधर हैं। हाँ संजरी साहब, आप सवाल करें, अपने आप को अनम्यूट करें। संजरी साहब जो केरला से हैं, वहाँ सदर संजरी साहब से वाकिफ हूँ बहुत अच्छी तरीके से। जी संजरी साहब अनम्यूट करें, सवाल पूछें। जी हाँ, वो अनम्यूट नहीं कर पा रहे हैं डॉक्टर साहब। सवाल लिख भी दें तो मैं पढ़ लूंगा आपके। हाँ हाँ चलिए डॉक्टर सलीम साहब, आप कुछ और पूछना चाहते हैं एक और दफा? संजरी साहब। अस्सलाम। जी जी मैं सुन सक रहा हूँ आपको, बोलिए सर। डॉक्टर साहब मुझे थोड़ा सा अफसोस है कि आपका वो लेक्चर, ये वाला लेक्चर मैं मिस कर गया, थोड़ा बिजी था। बहरकैफ अभी मैंने सुना, कुछ बातें हो रही थी। डॉक्टर साहब मुझे थोड़ा सा तजस्सुस हो रहा है कि आपने बहुत बड़ी बड़ी हस्तियों पे बड़ी बड़ी किताबें लिखी है, यानी 3 सदियों पर, 17वीं 18वीं 19वीं सदी, मीर इकबाल, गालिब, सर सैयद, ऐसे बड़ी बड़ी शख्सियत को आपने ये कर लिया। तो क्या ये गुंजाइश है कि आप खाकों की तरफ भी थोड़ा सा संजीदगी से आए, या फिर अपनी बायोग्राफी ही हमें दें, इसलिए कि आपका जो तजर्बा, आपका जो मुताला है वो अनपैरेलल है, अनबीटेबल है, किसी के पास वो मिलता जुलता नहीं है। आपके जो भी जितने भी लेक्चर मैंने सुने हैं, देखा है, पढ़ा है, कितनी बारीकी से आप जो है, और दयानतदारी सबसे बड़ी बात है। इफ यू डोंट नो यू से डोंट नो। सो खाके और बायोग्राफी वगैरह बताइए आपकी तरफ। यकीनन आपके जो है इस पे मैं वो करूंगा। वो मिसरा याद आ रहा है कि हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले की बात है, मैं जरूर करूंगा। मगर ये दर्द बहुत कुछ आपके जो है करता हूं मैं कि खाकों में, देखिए अभी तक खाकों पर आपने बहुत बड़ी बात कही है कि खाकों पर जो हमारे पास उर्दू में जो खाके लिखे गए हैं, और बास को खाके नहीं कहा गया लेकिन वो खाके हैं, और उसमें जो तस्वीर उभरी हैं, एक उम्दा आपके जो है हमारे पास खाके पर यूं समझिए कि कोई जामे काम उस सूरत में नहीं हुआ जिस तरह से होना चाहिए था। हर एक ने अपनी डगर की आपके जो है 1.5 ईंट की जो है अपनी मस्जिद बना ली है और कुछ कानून किए हैं। खाकों पर जमालियाती काम से तो शकीलुर रहमान ने काम किया है, बास जगह पर आपके जो है वो उस्तादों में से थे, लेकिन
خاکوں پر جو ہم کو مغربی اگر خاکے زیادہ تر جو ہیں آپ کے ویسٹرن لٹریچر میں بڑے خاص طریقے سے آپ کے جو ہے ابھرے ہیں اور لوگوں کو پسند بھی آئے ہیں. تو خاکوں پر یوں سمجھیے کہ یہ پرانے تذکروں میں اگر ہم ان کو ڈھونڈیں تو وہ خاکروں کے منی خاکے ہیں، وہ آپ کے جو ہے جو ہر ایک نے کسی ایک پہلو کو اجاگر کیا ہے. تو ایک اچھی چیز ہے، اس پہ میں سوچوں گا. میں نے ابھی آپ تک میں نے کبھی اس طریقے سے جو آپ نے کہا ہے سوچا نہیں ہے، لیکن یہ ضروری ہے کہ ہم اس وقت، کیونکہ میں سمجھتا ہوں 21ویں صدی میں خاکہ نگاری جو ہے پنپے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگ صدیوں کے اس وقت ہم نفسیات شناس اور شخص شناس ہوتے جا رہے ہیں اس ولیج کی وجہ سے، اس ہماری ایک گلوبل ولیج اور ہماری جو ایک دوسرے سے، جیسے ہم لوگ اب دیکھیے کس طریقے سے بات کر رہے ہیں جو اس وقت واقع نہیں تھا، یعنی ایک دوسرے کی شخصیت سے ہم واقف ہو رہے ہیں. اور خاکے کا سب سے اہم چیز یہی ہے کہ تخلیق کے علاوہ شخصیت سے واقف ہونا بہت ضروری ہے، تاکہ آپ اس کی تخلیق کو اس کی شخصیت اور اس کی خود نوشت سے ملا دیں. تو خاکے اور خود نوشت پہ جو ہے ایک مماثلت یہ بھی ہے کہ دونوں میں اظہار ہو رہا ہے، لیکن ایک خود اظہار کر رہا ہے اور ایک دوسرا آپ کی اپنی نظر سے دیکھ رہا ہے. تو ایک اچھا آپ نے جو ہے پوائنٹ اٹھایا ہے ڈاکٹر صاحب. انشاءاللہ جو ہے اس پر ہم سوچیں گے ضرور آپ کے جو ہے انشاءاللہ. اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی ڈاکٹر صاحب کہ وہ بین اللسانی کانٹیکس میں آپ کو جو ملکہ حاصل ہے اس کا فیض ہم سب کو مل سکے. ہم تو بس پوچھا چی ہیں، نئے وارد ہیں. آپ لوگوں سے میں بہت کچھ حاصل کرتے رہتا ہوں ڈاکٹر صاحب، مخصوصاً آپ سے جو ہے ہمیشہ ہم نے تمام اساتذہ سے وہ کیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگ اب یوں سمجھیے کہ اس ٹیکنالوجی اور اس دور میں، اور جیسا جیسا دور بڑھتا جائے گا، اور مخصوصاً یہ تو بڑا چیلنج ہوا کہ ہم گھروں میں مقید ہوتے ہوئے بھی ایک دوسرے سے آپ کے جو ہے پوری طریقے سے ملاقات کا شرف کر رہے تھے. تو اب ہمارے لیے کوئی بہانہ نہیں رہا. اب ہم آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں ہر ایک چیز کو تو اس تنازع میں اور اس آپ کے جو ہے دیکھا جائے کہ کیا کام کیا جا سکتا ہے، اور بڑی خاص توجہ دلائی آپ. شکریہ آپ کا، بہت شکریہ. عرشیہ جبین صاحبہ کچھ سوال کرنا چاہتی ہیں تو انمیوٹ کریں اپنے آپ کو. ڈاکٹر عرشیہ جبین. سہیل انور صاحب کو بھی انمیوٹ کیجئے. سہیل انور صاحب انمیوٹ ہونا چاہتے ہیں. اچھا. یہاں خمر احمد صاحب نے ایک سوال بھیجا ہے ڈاکٹر صاحب کہ مشتبہ حسین کی تحریروں میں ایسی کون سی نمایاں خوبی ہے جو ان کو دوسرے مزاح نگاروں سے منفرد و ممتاز کرتی؟ سوال بڑا طولانی ہے. یہ سوال تو آپ کے جو ہے صبح تک جاری رہے گا. کہنے کا مطلب یہ ہے مشتبہ حسین ہے اور یوسفی ہے، کنہیا ہے. یہ سوال ایسا ہے کہ دیکھیے ایک چیز شاید یہ ہو کہ مشتبہ کے پاس طنز برائے طنز نہیں ہے، بلکہ طنز آپ کے جو ہے مزاح کا ایک زیور بن کے آیا. بعض لوگ طنز برائے طنز لکھتے ہیں، یعنی موضوع یہ رہتا ہے کہ طنز لکھا جائے، تو اس میں طنز کی جو کیفیت ہوتی ہے وہ کم ہوتی ہے. مشتبہ صاحب کے پاس طنز ایک بار یا ایک اضافہ معلوم نہیں ہوتا، بلکہ مزاح کا ایک جز معلوم ہوتا ہے. اور اس پہ بات چیت بڑی ہو سکتی ہے، بعد میں انشاءاللہ جو ہے وہ کریں گے. یہ اسی طرح سے ہے کہ میں یہ کہوں کہ آپ یہ بتائیے کہ میرا چہرہ دوسرے لوگوں کے چہرے سے کتنا مختلف ہے، تو پھر لاکھوں آپ کے جو ہے سوالات ہو سکتے ہیں. آپ جی ڈاکٹر صاحب. سہیل انور صاحب آپ انمیوٹ کریں اور سوال پوچھیں. جی فرمائیے سہیل بھائی. سہیل صاحب کو جو میں جانتا ہوں. جھارکھنڈ سے بول رہا ہوں. السلام علیکم، میں سہیل انور ہوں ڈاکٹر صاحب. غالب جی جانتا ہوں. جی سردت پٹنہ یونیورسٹی میں ہوں. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم. بہت اچھی بات کی آپ نے، بہت ہی کمپریہنسو تھی. لیکن میرا ایک سوال ہے، جب مشتبہ حسین صاحب NCERT میں جاب کیا کرتے تھے تو ان پہ اردو کی روٹی کے حوالے سے ان کا بہت ہی زبان زد جملہ تھا،
अव्वल तो उर्दू की रोटी इतनी आसानी से नहीं मिलती है भी तो इसकी तकसीम में बड़ा घपला होता है, क्योंकि और लोगों को अल्लाह में रोटी देते हैं, लेकिन उर्दू की रोटी उर्दू का प्रोफेसर देता है जो सिलेक्शन कमेटियों में बैठता है, और जिस तरह वो रोटी देता है अगर खुदा ना खास्ते अल्लाह मियां भी उस तरह रोटी देने लग जाए तो बंदा भूखे रहने को ज्यादा पसंद करेगा, क्योंकि उर्दू की रोटी में गदाइयत कम, अजिलत ज्यादा होती है। मुझे ये जबान जद जुमला याद है और मैंने कई एक आर्टिकल में भी कोट किया है। आज भी सूरत हाल, चूंकि मैं विक्टिम्स हुआ, मैं आपके स्कॉलरली होने पे ईमान लाता हूँ, यकीन नहीं ईमान लाता हूँ, क्योंकि आप जैसा स्कॉलरली आदमी खाल खाल उर्दू अदब में है, और जेएनयू में आपको दिल्ली में कई बात सुना हूँ, तो इसका कम्प्रिहेंसिव क्या हो सकता है आज की सूरत हाल में, इससे हम कैसे उभरे। उनकी ये बातें जो है हमें बड़ी प्रोवोक करती हैं और मोटिवेट करती हैं। तो प्लीज अगर इफ यू हैव टू प्रिसाइज इट very simply sentence or comment it on this very satirical work, बहुत उम्दा बात आपने कही। देखिए ये उर्दू वाले और रोटी, ये मौजू को जो है एक शख्स वो बयान कर रहा है जिसकी रोटी और रोजगार एक तरीके से आपके उर्दू की तख्लीक से जुड़ी हुई है, लेकिन आपके जो उर्दू की आपके एकेडमी से जुड़ी नहीं है, बल्कि समझ रहे ना। तो जिस तरीके से उन्होंने, इसी को मैं कह रहा हूं कि एक वाकया पेश किया और वाकये के साथ उन्होंने उसका जो नतीजा निकाला है, उस नतीजे को तंज और मिजाह के साथ पेश किया, क्योंकि वो अल्लाह मियां का जहां पर जिक्र हो रहा है वो मिजाह है, और वो सबसे बड़ा आपके तंज है। मिजाह जब आपके जो है एक हद पर पहुंचता है, जहां पर इंसान के जज्बात को वो जो है आपके, यानी जैसे कहते हैं कि हंसते हुए आंसू निकल जाना, यानी हंसते हुए आपके इंसान जो है रोना शुरू कर दे, यानी हंसते हुए जज्बात बदल जाए, गुस्से में आ जाए, तो ये बिल्कुल हक बात कही है, जो एक बड़े वो समझिए कि एक बड़े हुनरमंद का अदना करिश्मा है। दूसरी चीज ये है जिस तरीके से कही है, यानी आम जदे आम कही है, जिसको आमी भी समझ रहा है, आलिम भी समझ रहा है, जो जिसकी जितनी आपके जो है बिजात फिक्री है उतना गहरा जाकर सोच रहा है, और हर एक ये कहेगा कहने वाला सच कह रहा। और तो सबसे बड़ी तख्लीक की जो है खुव्वत यही है कि उसमें सदाकत हो, उसमें जज्बात हो, और उसमें आपके जो है अगर वो मिजाह है तो इस किस्म का मिजाह हो जो आपको अखलाक की तरफ वादार कर सके। मैं ममनून हूँ आपके कलमात का, मैं ममनून हूँ, लेकिन मजा तो जब है कि हम ऐसे कॉन्फ्रेंस से करते रहें और हमारे जो असातिज़ा हैं और जो उस्ताद हैं ये सब एक दूसरे के साथ बैठकर एक दूसरे के साथ सीखते रहें। और जरा नम हो तो ये मिट्टी बड़ी जरखेज है साकी, और हजरत गालिब ने हमारे दिमागों को महशर ख्याल कहा है कि कल हमारा टीपू सुल्तान पर हम गुफ्तगू कर रहे हैं, यहाँ पर इंटरनेशनल इकबाल सोसाइटी है जो अल्लामा इकबाल और टीपू सुल्तान। तो आप देखिए एक शख्स ने मुझसे कहा कि जी वो बांगे दरा में वो जो 6 शेर हैं, वो 6 शेर तो जो है उसमें टीपू का कुछ भी नहीं है। मैंने कहा टीपू का हर चीज है, उसमें हरकत है, उसमें जिंदगी है, उसमें जिंदा रूह की कैफियत है, उसमें जो है आपके जौक लफ्ज इश्क के तौर पर आया है। तो हम सबको मिलकर एक दूसरे से इन चीजों को हासिल करना चाहिए, क्योंकि बड़े तख्लीककारों ने अल्फाज से ज्यादा अल्फाज के करीब के जो आपकी रोशनी है उसमें मानी बिखेरे हैं। तो बड़े आदमी की तख्लीक को समझने के लिए उस लेवल पर तो हम नहीं पहुंच सकते, लेकिन शायद अगर जमा हो जाएं तो हमको मालूम होगा कि ये गर्द बैठे तो अमारी में आपके लैला कौन बैठी हुई है, मानी इसके क्या है। बहरहाल ममनून हूँ आपकी जो है मोहब्बतों का। 2 बजने के करीब में है। ये आखिरी सवाल है फरहाना तरन्नुम का। फरहाना तरन्नुम, आप अपने आप को अनम्यूट करें और सवाल पूछें। अस्सलाम वालेकुम सर। अलैकुम सलाम। हाँ सर, मुज्तबा हुसैन तो खुद खाका निगार है, वो अपने खाकों में मज़ाह के क्या माने समझते हैं सर? वो अपने खाकों में, मैं नहीं समझ, आवाज बोलिए आपकी। मैं वो अपने खाकों में, हुसैन अपने खाकों में मज़ाह के क्या माने समझते हैं सर? मज़ाह के क्या माने निकालते हैं? हाँ निकालते हैं। अपने मज़ाह के जो है जो कहा गया है वो ये है कि एक सेंस लतीफ को जो है, आपके सेंस लतीफ को महमेज करना, यानी हमारे जो
قدیم संस्कृत में जो जज्बात के जो 8 हिस्से बताए गए हैं, उसमें जैसे ये मिसाल देता हूं, दुनिया में सिर्फ 7 रंग हैं, लेकिन 7 से अब 70,000 रंग हो गए हैं। क्योंकि आपने काले में अगर 5% आपके पीला मिलाया तो एक रंग बनता है, काले में आप जो है 15% पीला मिलाएं तो एक रंग बनता है, काले में अगर आप सफेद मिलाएं तो एक रंग बनता है। तो लाखों से रंग 7 रंग से बन गए। उसी तरीके से जज्बात जो हमारे पास हैं, जिसको रस कहते हैं, उस रस में जो 9 हैं, जो 8 हैं, बास जगह आपके जो है भरत मुनि ने आपके जो है 8 की बात की है। तो जज्बे से जज्बा मिलता है तो आपके जो है तो मिजा भी इसी तरह से है। जैसे मैं बताऊं आपके, शुजात एक जज्बा है, मगर शुजात बनता है 2 जज्बों से मिलके। एक आपके जो है क्या कहते हैं, यानी वफादारी फर्ज कीजिए एक जज्बा है, वफादारी आपके मिलता है बनता है 2 जज्बों से, एक मोहब्बत से एक शुजात से, तो वफादारी बनता है। तो इस तरीके से मिजाज जो बनता है आपके, मिजाज खुद एक खालिस आपके क्या कहते हैं वो नहीं है, बल्कि एक लतीफ जज्बा है जो हमारे दूसरे लतीफ जज्बों से मिलके बनता है। बाज लोग जो है लतीफा खत्म होने के बाद कहना पड़ता है कि लतीफा खत्म हुआ तो वो फिर हंसता है। बाज लोग जो है अभी आप लतीफा बयान कर रहे हैं, उनके चेहरे पर आपके मुस्कुराहट आ जाती है। तो अपना अपना सेंस है। तो खाकों में एक काम उन्होंने एक जुमला कहा है, वो जुमला आप अगर मुझे याद है तो आपको देता हूं, वो जुमला ले जाइए। खाकों में कहते हैं, ये जुमला उन्हीं का है, मैंने खाके में किसी के हक में या खिलाफ बिल्कुल नहीं लिखा। तो मानी यह हुआ कि मिजाह में वो अपने लिए एक हद तायुन करते हैं, उससे आगे नहीं जाते, जिसमें तौहीन हो, जिसमें किसी की दिलाजारी हो, जिसमें किसी की पर्सनल लाइफ में इंटरफेरेंस हो। तो मैंने किसी के हक में या खिलाफ नहीं लिखा। तो मानी यह है कि मिजाह उनके पास एक ऐसा आपके लाइट जज्बा है जिससे अवाम भी खुश हो और जिसके बारे में खाके में कहा जा रहा है उसको भी तकलीफ ना हो, उसकी भी जो है आपके क्या कहते हैं तौहीन ना हो, उसके भी जज्बात का ख्याल रखा जाए। तो ये बड़ा काम है। यही खाकों में जो है सबसे ज्यादा आपके जो है, इसीलिए लोगों ने उनसे फरमाइशें भी की और अपने खाके लिखवाए। ये मुश्तबा हुसैन ने फरमाइशी खाके भी लिखे, गैर फरमाइशी खाके भी लिखे। मुझे नहीं मालूम कि मैं क्या आपके सवाल का जवाब दे सका हूं या नहीं। सिर्फ ये कहने का मतलब है कि मिजाह का लेवल भी अलग है, स्टैंडर्ड्स भी अलग हैं, उसके जो है दर्जे भी अलग हैं। और लेकिन जो दर्जा और जो मिजाह का जो स्टैंडर्ड उनके खाकों में, आपने खाकों के बारे में कहा, तो खाकों में क्योंकि किसी एक शख्स की पर्सनालिटी आती है तो खाकों में उन्होंने आपके जो है लाइन क्रॉस नहीं की है, यानी उस हद तक उस शख्स को आपके जो है ये बड़ा काम है और ये अखलाक है और यही खुल्क है और यही आपके जो है इंसानियत है कि इंसान का ख्याल रखे। मीर अनीस का शेर है, किसी का दिल ना किया हमने पायमाल कभी, किसी का दिल ना किया हमने पायमाल कभी, चले जो राह तो चूंटी को भी बचा के चले। चूंटी यहाँ पर इस्तियारे के तौर पर इस्तेमाल की गई है कि एक हकीर शख्सियत को भी जब हमने डिस्क्राइब किया है तो उसको भी हमने दिल आजारी नहीं की है, अगरचे कि हम चाहते तो इससे बदतर कर देते। तो ये बड़ी चीज है। बड़ा आदमी हमेशा आपके जो है वो है जो दूसरों को बड़ा जाने। जी डॉक्टर साहब, सवालात वगैरह तो पूछे जा रहे हैं, लेकिन मैं समझता हूँ अब इस सिलसिले को रोका जाए क्योंकि 2 घंटे हो चुके हैं। हमारे लिए कोई मसला नहीं है। आपके जो है हमारे पास अभी 15 मिनट के बाद जो है फजर का वक्त हो रहा है, तो हम तो आपके जो है बहरहाल आपके वो हैदराबाद का एक मजे का तंज और मिजाज की बात हो रही है आपके, तो जो है बहुत से मैं चाहता हूँ हमारे स्कॉलर्स जो है हमारे साथ मिलकर आपके दकनियात पे काम करें। डॉक्टर साहब आपके डिपार्टमेंट में इस वक्त आप दकनियात पर काम होना चाहिए। देखिए मैं दकनियात की फरहंग बना रहा हूँ। मैं आपको इंशाल्लाह 4 महीने के अंदर आपको मेराजुल आशिकीन आपके 3 जबानों में दे रहा हूँ, इंग्लिश में और
وہ پرانی آپ کے جو ہے دکنی سے وہ میں حفیظ خطیر صاحب کے وہ جملے کی وجہ سے اس کوہ نور کو آپ کے ڈمپ نہیں کر رہا ہوں، اس وجہ سے اگر یہ خواجہ بندے نواز کی نہیں ہے تو کم از کم ایک ایسے شخص کی ہے جو 34 صفحے میں آپ کے 4000 صفحے کو لکھنے کی قوت رکھتا ہو. تو میں اردو کا وکیل ہوتے ہوئے معراج العاشقین کو آپ کے رد نہیں کرنا چاہتا. معراج العاشق تو میں نے کہا کہ یہ آپ کے جو ہے ایسی کتاب لکھی نہیں جا سکتی، 34 صفحے کا مخطوطہ، مگر آپ پڑھیے جو حضرت خواجہ بندے نواز سید محمد حسینی سے منسوب ہے ایسی، تو اس کو ہم نے کیا کہتے ہیں، ہمارے پروفیسر نون میم سعید صاحب کا بھی ان کے ریسرچ کام ہے، وہ جو مدراس میں ہوتے ہیں. اور تو آپ کو انشاءاللہ میں چاہتا ہوں کہ آپ کے اسٹوڈنٹس جو ہیں کچھ دکنیات کی طرف آپ کے جو ہے وہ آئیں آپ کے انشاءاللہ. یہ پونے سے ایک عظما تسنیم صاحبہ ہیں، ہماری پرانی ساتھی ہیں، تو بہت ہی قابل خاتون ہیں آپ کے جو ہے. جی جی میں ان سے کہتا ہوں بات کروائیے، بات کروائیے آپ کے جو ہے عظما صاحبہ سے. السلام علیکم سر. السلام علیکم. چلیے آپ کی آواز سنا دل خوش ہوا. عابدہ میڈم وغیرہ خیریت سے ہیں؟ سب ٹھیک ٹھاک؟ جی الحمدللہ سر، الحمدللہ. سر مجھے کوئی سوال نہیں کرنا ہے، مجھے یہ کہنا ہے کہ شاعر مشاعرے لوٹ لیتا ہے، لیکن آپ کا جو نثر کے میدان میں لوٹنا ہے نا، اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. اللہ ایسے اردو کے بے لوث وکیل کو. آپ نے ہم کو لٹیرا کہا جو ہے، بہت شکریہ، مگر میں مذاق کر رہا ہوں. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ کے جو ہے وہ بھی ہم کام کرتے ہیں. یہ سب ہمارے پروفیسر آپ کے فضل اللہ مکرم صاحب کا فضل و کرم ہے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ادھر سنجری بیٹھے ہوئے ہیں، ادھر فاروقی بیٹھے ہوئے ہیں، ادھر عظما ہیں، ادھر آپ کے جو ہے کیا کہتے ہیں، تو میرے پورے آپ کے کاشف صاحب ہیں. تو ان کے ناموں کی برکت ایسی ہو جاتی ہے کہ بعض وقت آپ کے جو ہے مسئلہ خود آگے بڑھنے لگتا ہے. تو بہرحال ممنون ہوں. ایسے اس ٹیکنالوجی سے شاید ہم اپنے اوقات کو اچھے طریقوں میں آپ کے جو ہے بسر کرتے رہیں اور ایک دوسرے سے سیکھتے رہیں. اس وقت بڑی سخت ضرورت ہے اس چیز کی. کہ سر یونانی میں آپ کا جو لیکچر تھا وہ بھی میں نے سنا تھا، کووڈ کے طور پہ، ادب ہو یا سائنس ہو. کووڈ مجھے اتنا پریشان کر رہے ہیں لوگ کہ میں نے کہا بھائی اس سے زیادہ میں اب لیکچر نہیں دے سکتا، کیونکہ ایک اچھی نیوز یہ ہے کووڈ کی کہ دیکھیے کووڈ کے ویکسین سے زیادہ میں اس وقت مطمئن یہ ہوں کہ کسی رات بھی صبح اٹھیں تو ہمارے پاس ایک یہ نیوز آ جائے گی کہ اس کا ٹریٹمنٹ آ گیا ہے. یعنی اس وقت کم از کم اس وقت ہمارے پاس کم از کم آپ کے جو ہے 2 کروڑ کے اوپر تو پیشنٹ ہیں، لیکن 20 کروڑ کے قریب ہمارے پاس ان ریکگنائز پیشنٹ ہیں کووڈ کے دنیا میں. اور مختلف مقامات پر بہت سی ڈرگ انڈسٹریز خاموشی سے 50 پیشنٹ کے 60 پیشنٹس کے ٹریٹمنٹ کر رہی ہیں. تو ایک مرتبہ اگر ہم ایک نتیجے پہ پہنچ جائیں تو کیونکہ یہ پیسے کا معاملہ ہے، کروڑہ ڈالرز کا معاملہ ہے، ایک دم ایک نیوز آئے گی کہ دا ٹریٹمنٹ از ہیئر، یہ ٹریٹمنٹ ہے. وہ کاکٹیل ٹریٹمنٹ رہے گا، یعنی 2 یا 3 دواؤں کو ملا کر اس وائرس کو کل کرنے کا ہوگا. جیسے ایڈز کا ہمارے پاس اب ٹریٹمنٹ ہے تقریباً، جیسے ہمارے پاس ہیپاٹائٹس سی کا اس وقت ٹریٹمنٹ ہے. اب ہیپاٹائٹس سی کا ٹریٹمنٹ آپ کے 70 گولیوں میں ہم پوری کرتے ہیں. اگر ہمارے پاس ٹریٹمنٹ آ جائے تو جس کو بھی آپ کے کووڈ ہوگا پہلے یا دوسرے دن وہ دوا دے دی جائے تو وہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا، اس کا کوئی پرابلم نہیں رہے گا. تو ویکسین سے زیادہ، ویکسین اگرچہ کہ آپ کے میں سمجھتا ہوں 15 اکتوبر تک آ جائے گا انشاءاللہ، ویکسین سے زیادہ ہم مطمئن کووڈ کے ٹریٹمنٹ کی ہے. وہ کسی دن بھی آ سکتا ہے. لاکھوں سے تجربات چل رہے ہیں، 30,000 کے قریب سائنٹسٹ اور ڈاکٹر لگے ہوئے ہیں روزانہ آپ کے. تو اس وقت میں سب اپنے سننے والوں کو یہی کہوں گا کہ پلیز اپنا خیال رکھیں، یعنی ماسک ضرور لگائیں. آپ لوگ یہی وقت ہے کہ اپنے آپ کو پروٹیکٹ کریں، تھوڑا سا اس کو ڈھیل نہ دیں. ایک لمبی ہے غم کی شام مگر شام ہی تو ہے، ایک 2-4 ہفتے کا مسئلہ ہے. اس کے بعد آپ کے جو ہے تو بہت اچھے لوگ گزر رہے ہیں. کیونکہ اس طرح ماسک لگائیں، 2 میٹر کا ڈسٹینس رکھیں، ہاتھوں کو دھوتے رہیں، اور باہر جانے کے بعد جب گھر آئیں یہ بھاپ کو نگلیں، بھاپ کو اسٹیم انہیلیشن جو ہے صبح اور شام،
صبح کام کو جاتے ہوئے اور شام میں کام سے آتے ہوئے آپ یہ اسٹیم انہیلیشن لیں اور کیا کہتے ہیں گرم پانی کے غرغرے کریں، اور کسی دن بھی تھوڑی سی طبیعت خراب ہو تو آپ اپنے آپ کو سپریٹ کر لیں، تو انشاءاللہ کووڈ کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا انشاءاللہ۔ جی اللہ، شکریہ سر، شکریہ یہ سر، بہت بہت شکریہ۔ بمبئی سے ہمارے ماہر تعلیمات محمد خمیر سلیم صاحب بھی ہیں، وہ پوچھنا چاہ رہے ہیں۔ خمر صاحب اپنے آپ کو انمیوٹ کریں۔ جی السلام علیکم۔ علیکم السلام۔ میرا سوال جواب یہ ہے کیونکہ ہم لوگ ایجوکیشن جی اصل میں ہو کیا رہا ہے، جامعات کے اندر جو پی ایچ ڈیز ہو رہی ہیں، معاف کیجیے گا مجھے، تو عام طور سے وہ پی ایچ ڈیز وہی جو پرانے ٹاپکس ہیں ان کو لے کر ان کے اوپر جس پہ مواد بہت زیادہ ہے اور بے پناہ کتابیں لکھی ہوئی ہیں۔ ضرورت اصل میں اس چیز کی ہے، تو وہی میں آپ سے کہوں کہ ہم کیوں نہ یونیورسٹیز اس چیز کو کریں کہ جو بھی نئے اور اچھوتے عنوانات ہیں ان کے اوپر پی ایچ ڈیز کی جائیں، اور نئے جیسے آپ نے ابھی مصطفیٰ حسین صاحب کے خاکہ نگاری پر ہے، یا اس کے علاوہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو بالکل اس بہت اچھے فنکار تھے لیکن دب گئے ہیں، اور بہت سارے، تو کیوں نہ ان کے اوپر، اور یہ جامعات کے اندر ایک پابندی ایک طرح سے کچھ وقت کے لیے لگا دی جائے کہ صاحب ان پر اب پی ایچ ڈی نہیں ہوگی، بلکہ جتنے بھی اچھوتے ٹاپک ہیں ان کے اوپر پی ایچ ڈی ہوگی۔ آپ کے خیالات؟ بہت عمدہ سوال ہے۔ دیکھیے مجھے بعض یونیورسٹیز نے اپنا جو ہے کیا کہتے ہیں اٹیچمنٹ کیا، تو میں نے یہ کہا بھائی آپ کے پاس ایک اسٹوڈنٹ ہے جو ایم فل کرتا ہے یا پی ایچ ڈی کرتا ہے اور ایک نگران کار ہے، مجھے آپ بیچ میں آپ کے مدد ہے، آپ کے نگران کار کر دیجئے، کیونکہ ہم لوگ جب تک کہ آپ ایک دوسرے سے جدید چیزوں پر گفتگو یہ ہونی چاہیے، اردو کے املے پر گفتگو ہونی چاہیے، اردو کی آپ کے جو سافٹ ویئر پر گفتگو ہونی چاہیے، اردو کی آپ کے ویبینارز پر گفتگو ہونی چاہیے، اردو کے جو جدید ہمارے پاس جو علماء ہیں ان کے وہ پہلوؤں پر جیسے خاکہ نگاری ہے، یا بعض سوالات اتنے عمدہ میرے اسکالرز نے کیے ہیں جس کا میں جواب آپ کے نہیں دے سکا، اس وجہ سے کہ جب پوچھا جائے کہ مزاح جو ہے کس حد تک ہے اور مزاح کو کس طریقے سے کیا جاتا ہے، اس کے پاس ہمارے پاس لٹریچر میں یہ چیزیں نہیں ہیں۔ تو آپ نے بہت صحیح کہا، لیکن یہ ہے میں سمجھتا ہوں کہ یونیورسٹیز کو بھی چاہیے کہ ہمارے جو ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ ہیں ان کے ہاتھ کھلے رکھیں۔ دیکھیے میں 40 سال سے باہر ہوں، ہم لوگوں کے پاس سب سے اہم چیز اس وقت جو ہے بجٹ ہے۔ بجٹ ہمارے پاس جو ہے فراوان ہوتا ہے، یعنی ہمارا ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کو کوئی پرابلم نہیں ہوتا کہ وہ ایک اسٹوڈنٹ کو بھیجے آپ کے 5000 فلاں دے کر کہ جاؤ وہ 5 یونیورسٹیز میں یہ کام کر تم 15 دن کے بعد واپس آؤ، سمجھے نا۔ ہمارے پاس اسٹوڈنٹ کے پاس اتنا وہ نہیں ہے کہ وہ اپنے ذرائع سے جائے، دہلی میں ٹھہرے، وہاں پر آپ کے جو ہے 3 لائبریریز میں گشت لگا کر آئے۔ تو مسائل یہ ہے کہ یونیورسٹیز کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اس وقت سب سے بڑی مدد جو ہے ایجوکیشنسٹ کی ہے، یعنی ملک اسی وقت ترقی کر سکے گا جب اس میں یہ ویسٹرن ملک، میں نے یہی دیکھا کہ ویسٹرن ملک آپ کے جو ہے کیونکہ بلا تحاشا اور بغیر کے ایجوکیشن پر اور ایجوکیشن سے مربوط اداروں پر اتنا خرچ کرتے ہیں کہ آپ دیکھیے تو عنوانات خود بخود آ جائیں گے، اور بہت ضروری ہے کہ ان عنوانات پر ہو۔ وہ اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ اس کے علاوہ اور کچھ کر نہیں سکتے۔ وہ کتابیں ان کو 15 مل جاتی ہیں جس پہ ان کو کام کرنا ہے، اور وہ 15 کتابوں پر وہ ایم فل کا اپنا مقالہ تیار کر لیتے ہیں۔ لیکن اگر ان کو یہ کہا جائے کہ اس نئے ٹاپک پر کام کیا جائے تو پھر ان کے لیے آپ کے وہ ذرائع کو بھی پیدا کرنا اور ذرائع کو فراہم کرنا ہمارا جو ہے فرض ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرف توجہ ہونی چاہیے، اور یہ اسی وقت ممکن ہے جب ہم صحیح طریقے سے یعنی جو اکیڈمی کے جو رؤساء ہیں ان کو بتائیں کہ ہیڈ جو ہوتے ہیں اور جو اصل اساتذہ ہوتے ہیں ان کی مدد بہت ضروری ہے، کیا تاکہ ان کے ہاتھ کھلے رہیں، تاکہ وہ اسکالرز کو، اور جہاں تک کہ میری اس لائبریری کا تعلق ہے جس میں 15,000 کتابیں ہیں، اور میں حاضر ہوں، لوگوں نے جو کچھ بھی پوچھا ہے میں یہاں سے آپ کے جو ہے ان کے لیے کوئی بھی مجھے کوئی اسکالر بھی کسی وقت بھی میرے ای میل پر گفتگو کر سکتا ہے، مجھ سے بات کر سکتا ہے۔ تو
میں شاید کوئی اگر یوں سمجھیے کہ اگر میں کسی کام کا ہوں تو اردو کے لیے آپ کے جو ہے حاضر ہوں کہ دکنیات اتنا بڑا آپ کے جیسے آپ کے برازیل کا امیزون کے جنگل ہے، ہمارا دکنیات بھی اردو ادب کا امیزون کا جنگل ہے. اگر اس کو کھولا جائے تو آپ دیکھیں گے کہ اس میں سے کیا کیا چیزیں نکلیں گی، ایسے ایسے استعارات نکلیں گے، ایسے آپ کے جو ہے یعنی چیزیں نکلیں گی. ان کو آپ کے جو ہے ان رسالوں سے نکالا جائے تو معلوم ہوگا کہ کس قدر آپ کے جو ہے اردو شاعری نے دکنیات سے استفادہ کیا ہے. اور یہ پروفیسر صاحب وغیرہ کریں گے، میں حاضر ہوں انشاءاللہ. ضرور. جی بالکل ڈاکٹر صاحب، یہ موضوع تحقیق کی تکرار کا بہت بڑا مسئلہ ہے. دراصل مختلف جامعات میں جو موضوعات طے ہوتے ہیں اس کا علم سب کو نہیں ہوتا. ہم نے NCPL میں ورلڈ اردو کانفرنس کے دوران یہ بات رکھی تھی کہ آپ NCPL اس کا کچھ پروگرام کریں کہ تمام جامعات میں جو تحقیقی موضوعات طے ہوتے ہیں وہ ایک جگہ ہوں تاکہ تکرار نہ ہو. یہ اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ ایک ہی موضوع پر کئی جگہ کام کیا جا رہا ہے، لیکن یہ اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ معلوم نہیں ہوتا. اور جب 1 سال 2 سال رجسٹرڈ ہو جاتے ہیں تب موضوع بدلنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. کوشش کی جاتی ہے کہ موضوع اچھا ہو، اور کوشش یہ بھی ہوتی ہے کہ بہت زیادہ مواد کہیں مل رہا ہو تو ہم وہ موضوع نہیں دیتے ہیں، اور مواد بالکل ہی نہیں مل رہا ہے تب بھی وہ موضوع ریسرچ اسکالر کے لیے بہت مشکل ہوتی ہے. ہم ریسرچ اسکالر پر چھوڑتے ہیں. حیدرآباد سینٹرل یونیورسٹی میں ہم کبھی موضوع نہیں دیتے، بلکہ کہتے ہیں کہ تم خود اپنی پسند سے موضوع لائیں. اس موضوع میں ترمیم و اضافہ ہم ضرور کرتے ہیں، لیکن ایسے موضوعات سے اجتناب کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بہرحال آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ مجھے پرسنلی فیس بک پر ہو یا میل کے ذریعے ہو، آپ کے نظر میں جو موضوع ہیں مجھے بھیجیں. میں انشاءاللہ اس پر ضرور آپ میرا جو ہے ای میل ٹائپ کر دیجئے، تقی عابدی TAQI تقی عابدی TAQI ABEDI جی سر at Rogers ROGERS .com. بالکل صحیح ہے. تو یہ میرا ای میل ہے. اگر وہ اپنے آپ کو، کیونکہ میرے پاس ای میل زیادہ آتے ہیں، میں اردو کے اسکالر سے کہوں گا کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے اسکالر لکھ دیں، تاکہ میں اسکالرس کے میں کبھی آپ کے ای میلز کو وہ نہیں کرتا، آپ کے جو ضرور جواب دیتا ہوں. ہم سب کو مل کے کام کرنے کی ضرورت ہے. آپ نے صحیح کہا آپ کے پروفیسر، آپ کے فضل اللہ مکرم صاحب، کہ ماشاءاللہ سے ہمارے پاس انرجی تو ہے، لیکن اس کو صحیح طریقے سے آپ کے استعمال اگر کیا جائے. یہ ہمارے جو اسکالرس ہیں یہ اتنے انٹیلیجنٹ ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان کو ایک خاص، اور یہ ہے کہ موضوع کے تعاون کے لیے بھی میں یہ کہوں گا آپ سے کہ ہماری ان کو مدد ضروری ہے. اس وجہ سے کہ دماغ وہ چیز نہیں دیکھتا جو آپ کے، یعنی آنکھ وہ چیز نہیں دیکھتی جو دماغ نہیں جانتا. یعنی میں آپ کو مثال دے رہا ہوں کہ اگر میں ایک سلائیڈ پر آپ کو بلڈ کا ایک ڈراپ رکھ دوں اور کہوں کہ پروفیسر آپ بتائیے کیا ہے، تو آپ کہیں گے کچھ لال پیلے رنگ کے ریڈ چیزیں دیکھ رہا ہوں. لیکن میرے لیے ہر ایک سیل بات کرے گا، میں کینسر کا ہوں، میں فلاں کا ہوں، میں فلاں کا ہوں. تو آنکھ وہ چیز دیکھتی ہے جس کو دماغ جانتا ہے. تو جب تک کہ ہم یہ بچوں کو، آپ کے جو ہے ان اسکالرز کو ہم روشن نہ کریں کہ دیکھو دکنیات میں یہ چیز ہے، دکنیات میں تم جو ہے، ہم یہ جو 1945 میں یہ جو فراق گورکھپوری نے کہا کہ تم اپنے استعارات کو استعمال کرو جو اس بھومی سے، اس زمین سے ہیں، ہم کسی نے ان کو یہ نہیں کہا آپ ذرا دکنیات کا مطالعہ تو کریں. تو ہمارے پاس ہنس ملے گا، ہمارے پاس آپ کے جو ہے کنول ملے گا، ہمارے پاس آپ کے جو ہے کاویری ملے گی، ہمارے پاس موسیٰ ندی ملے گی، ہمارے پاس یہاں کی کیا کہتے ہیں چمیلی ملے گی. پورے جتنے استعارات اور جتنے بھی آپ کے جو ہے محاورات، کہاوتیں دیکھیے آپ کے جو
ہمارے پاس ہے، لیکن یہ ہے کہ شمالی ہند نے ہم سے نہیں لیا، یہ کہا لچرسی زبان کہہ دیا۔ اب وہ لچرسی زبان جو قائم نے کہہ دیا، مسلسل آپ کے جو پرنٹ ہو رہا ہے لچرسی لچرسی لچرسی، وہ لچرسی نہیں ہے، وہ ابھرتی ہوئی زبان ہے۔ دیکھنا یہ ہے، تو وہی تو ہے، جب تک کہ آپ زمین سے نہ نکالے یہ مسئلے، بہرحال انشاءاللہ آپ لوگ جو ہیں کیا کہتے ہیں وہ رہیں، آگے ترقی کرتے رہیں، ممنون رہوں گا میں آپ سب کا۔ کاشف صاحب